बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं सबसे पहले जो पाकिस्तानी कौम के सामने, आप सबके सामने जो एफर्ट जारी है हमारा नालायक हुकूमत की तरफ से, कठपुतली हुकूमत की तरफ से, कि वो मैच फिक्सिंग करे, धांधली करे सेनेट इंतखाबात के दौरान, और वो इस किस्म का हरकत करे जिससे हमारा जो सबसे बड़ा हाउस है, जो हाउस ऑफ द फेडरेशन है, उसका इलेक्शंस मुतनाज़े हो, और वैसे ही मुतनाज़े हो जैसे हमारा नेशनल असेंबली के इलेक्शंस मुतनाज़े हुए थे, जिसमें एक जमात के लिए एक ही सिलेक्टेड उम्मीदवार के लिए जो धांधली करवाया गया आप सबके सामने जनरल इलेक्शंस में। अब जो हुकूमत का कोशिश, कभी कोई रेफरेंस के थ्रू, ऑर्डिनेंस के थ्रू, और उसके दरमियान कॉन्ट्रडिक्टरी कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट जो उन्होंने पास भी नहीं करने पेश किया था, इसके थ्रू ना सिर्फ हमारा पार्लियामान मुतनाज़ा हो रहा है, हमारा सुप्रीम कोर्ट, हमारा ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट मुतनाज़ा भी हो सकता है, और हमारा पूरा सेनेट का जो इलेक्शन है वो भी मुतनाज़ा होगा, जो आपके लिए, हर पाकिस्तानी के लिए, हर जमहूरी मुल्क में हर सिटीज़न का जो हक है वोटिंग का, द राइट टू वोट, उसके साथ साथ आपके पास हक है अ राइट टू अ सीक्रेट बैलेट। एंड वो इसलिए है ताकि हर शहरी को ये सुकून हो कि अपने वोट डालते हुए वो मुकम्मल प्राइवेसी के तहत वो वोट डाल सके, ताकि कोई उन पे प्रेशर ना डाल सके, कोई उन पे इन्फ्लुएंस ना कर सके, कोई उनसे रिवेंज नहीं ले सके उनके वोट की वजह से। और ये फंडामेंटल कॉन्स्टिट्यूशनल राइट हर इलेक्शन जो होता है, चाहे वो आपका लोकल बॉडी या जनरल इलेक्शन, प्रोविंशियल, नेशनल का इलेक्शन हो, या हमारा ये सेनेटर्स के जो इलेक्शंस है, वो भी, उसमें हम मेरा वोट, मेरा सीक्रेट बैलेट पे हमला किया जा रहा है, आपके एमपीएस के जो सीक्रेट बैलेट का राइट है उस पे हमला किया जा रहा है। पाकिस्तान में जो सारे जमातें हैं, चाहे वो मुस्लिम लीग नवाज हो, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हो, दूसरी जमातें भी, हम सेनेट इलेक्शंस में इलेक्टोरल रिफॉर्म्स, कॉम्प्रहेंसिव इलेक्टोरल रिफॉर्म्स के हामी हैं, लेकिन ये हुकूमत इस में कोई दिलचस्पी नहीं रखते। वो साफ और शफाफ इलेक्शंस, गैर मुतनाज़ा इलेक्शंस नहीं चाहते हैं। अगर वो वाकई चाहते हैं थे तो बहुत ही टाइम था, तो 3 साल से हुकूमत में है, बहुत ही टाइम था कि वो कॉम्प्रहेंसिव इलेक्टोरल रिफॉर्म्स और उसके साथ साथ जो कानून साजी को ज़रूरत होता, जो आइन में तरमीम का ज़रूरत होता, उस पर वो बात और काम भी कर सकते थे, मगर उनका नीयत ख़राब था। पहले वो उम्मीद रख रहे थे कि उनको सेनेट में बिल्कुल एक फ्री हैंड दिया जाएगा, उनका मुकाबला ही नहीं किया जाएगा। जब उनको पता चला कि पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट सेनेट में इनका वाकई ही मुकाबला कर रहे हैं, और उनको पहले से ही पता है कि अपने एमपीएस, अपने एमएनएस उनसे नाराज है, उनसे सख्त नाराज है, अपने एमपीएस और एमएनएस पे एक नो कॉन्फिडेंस शो करते हुए पहले उन्होंने अदालती रेफरेंस फाइल किया, फिर उन्होंने एक कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट का बिल कमेटी के थ्रू फोर्स किया, कोई डिबेट के बगैर, कोई बातचीत के बगैर, कोई ऑपोजिशन की इनपुट के बगैर। तो अगर आप कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट का बिल पेश कर रहे हो, अगर आपका वफाकी वजीर नेशनल असेंबली के फ्लोर पर कह रहे हैं कि कि ये कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट की ज़रूरत है, मतलब आप भी मान चुके हो कि ये एक आईनी
ایشو ہے, ایک کانسٹیٹیوشنل ایشو ہے, اور اس کو اس میں تبدیلی لانے کے لیے آپ کو کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کرنا پڑے گا. مگر اس کے بعد جب آپ ایک آرڈیننس نکالتے ہو, جو ایک آرڈیننس کے تھرو تو آپ کانسٹیٹیوشن چینج نہیں کر سکتے ہو, آپ پھر کہہ رہے ہو کہ یہ ایک لیجسلیٹو چینج کی ضرورت ہوگا, تو یہ کھلم کھلا ایک کانٹرڈکشن بھی ہے, کا اپنا پوزیشن میں ایک کنفیوژن اور ایک کانٹرڈکشن ہے. اور ہم امید رکھتے ہیں کہ نہ ہمارا عدالت اس کو اجازت دیں گے, جہاں الیکشن کمیشن نے بھی صاف کہا ہے کہ یہ کانسٹیٹیوشنل الیکشنز ہے, جہاں تاریخ ہمارے سامنے ہے, جہاں کورٹس کے پریسیڈنٹس موجود ہے, اور ہم انشاءاللہ تعالی obviously ریفرنس تو چل رہا ہے کورٹ میں, مگر ہم اس آرڈیننس کو بھی چیلنج کریں گے, اس آرڈیننس کو بھی چیلنج کریں گے, اور انشاءاللہ تعالی آئین اور قانون کے تحت الیکشنز ہوں گے. اگر خدا نہ خواستہ یہ سازش کامیاب ہو جائے تو میں سمجھتا ہوں یہ بہت ہی بڑا حملہ ہوگا پاکستان کی جمہوریت پہ, پاکستان کی پارلیمان پہ اور پاکستان کے انتخابات پہ. اگر یہ سازش کامیاب ہوتا ہے تو یو مائٹ از ویل لاک دا پروونشل اسمبلیز اینڈ دا نیشنل اسمبلیز آف پاکستان. ان کا فائدہ ہی کیا ہے؟ ممبرز کو ووٹ ڈالنے کا فائدہ کیا ہے؟ ان کا کوئی رائے کا حق ہونا چاہیے کہ وہ اپنا مرضی سے جو وہ کام کرنا چاہے, چاہے وہ لیجسلیشن ہو, چاہے وہ آئین میں ترمیم ہو, چاہے وہ ووٹ ہو, وہ ان کا حق ہے کہ ہم اپنا جو فورم ہے اس کے تھرو وہ کام کرے. اگر پریزیڈنٹس کے دفتر سے یا کورٹ کے تھرو لیجسلیشن ہونا ہے تو پھر آپ نیشنل اسمبلی کو اور پروونشل اسمبلی کو بند کرے, ان کے کوئی رول ہی نہیں رہا جمہوریت میں اور اس ریاست کے چلانے میں. ساتھ ساتھ آپ یہ پریسیڈنٹ کو دیکھیں, اٹس ناٹ اباؤٹ جسٹ ویئر ڈو یو اسٹینڈ آن اوپن بیلٹ اینڈ کلوز بائی. یہ پریسیڈنٹ دیکھیں, اگر یہ پریسیڈنٹ سیٹ ہو جاتا ہے تو ہر الیکشن سے پہلے نیشنل اسمبلی ڈیزالو ہو گیا, کوئی نیشنل اسمبلی نہیں ہے, تو پھر پریزیڈنٹ آرڈیننس نکالے گا کہ یہ الیکشن جو ہے یہ بھی اوپن جنرل الیکشن کا ووٹنگ ہوگا, فیس بک پولنگ کے مطابق آپ اپنا فیس بک پیج پہ جا کے ووٹ ڈالیں گے, اور ہم بھی بے بس ایسے دیکھیں گے کہ ہم کوئی قانون سازی نہیں کر سکتے اسلام ہاؤس میں نہیں. یہ بہت ہی خطرناک پریسیڈنٹ ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ حکومت کا یہ سٹیپ بہت غیر ذمہ دارانہ سٹیپ ہے, اور میں امید رکھتا ہوں کہ سارے جو حکومت کے سہولت کار ہے ان کو بھی یہ سمجھ آنا چاہیے کہ اس قسم کا پریسیڈنٹ سیٹ کر کے جو خطرناک راہ پہ ہم چل رہے ہیں وہ بالکل ایک غلط میسج اور غلط پیغام ملک کے اندر اور ملک کے باہر جائے گا. اب کافی امیدوں ہمارا سپریم کورٹ سے وابستہ ہے کہ وہ غیر جانبداران اور غیر سیاسی آئین اور قانون کے مطابق جو فیصلے ہیں دیے جائیں گے, اور پھر انشاءاللہ تعالی اس کا کوئی چانس نہیں ہے کہ یہ آرڈیننس الیکشن تک رہے گا. جہاں تک سینٹ الیکشنز کی بات ہے, ہم نے آبویسلی فیصلہ کیا تھا کہ ہم ان کے مقابلہ کریں گے. میں آپ سب کے سامنے کہنا چاہ رہا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف کے ممبران پارلیمان صوبائی اسمبلی اور ممبران نیشنل اسمبلی, ہمارے لیے سیکرٹ بیلٹ تو سب کے لیے اپنا ضمیر کے مطابق ووٹ ڈالنا زیادہ آسان ہے. بہت ہی اس قسم کا نظام میں جہاں نیب نہ صرف اپوزیشن کے لیے استعمال کیا جاتا ہے سیاسی سطح پہ, مگر حکومت کے طرف سے اپنے اتحادیوں پہ اور اپنے ممبران کے خلاف بلیک میل کرنے کے لیے بھی اعتماد ہوتا ہے. تو obviously دا حکومت اینڈ ایوری بڈی ہو از کنسرنڈ کہ ان کا اپنے ممبرز کے نیشنل اسمبلی ممبرز پہ, پروونشل اسمبلی ممبرز پہ دے ڈونٹ ہیو دا کانفیڈنس, دے آر انڈر دس فالس امپریشن کہ اگر ہم اوپن بیلٹ سے الیکشن کروائیں گے تو شاید وہ اپنے ممبرز اپنے سینیٹرز منتخب کرنے کے لیے زیادہ آسانی ہوگا. میں ان کو بتانا چاہوں گا کہ آپ کے ممبران آپ کے خلاف اوپن ووٹ دینے کو تیار ہے. ہم انشاءاللہ تعالی
ओपन वोट में सही ज्यादा मुश्किल होगा, मगर आपको ओपन वोट में भी मुकाबला करने को तैयार है। और इंशाल्लाह पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट आपको ओपन वोट में भी टफ टाइम देंगे। लेकिन अगर आपके लिए यह एक्सेप्शन दिया जाता है, अगर आपके लिए फिर से यह एक्सेप्शन एक जमात और एक आदमी के ईगो और अना को सेटिस्फाई करने के लिए पाकिस्तान की आईन को पमाल किया जाता है, तो यह साफ एक पैगाम दिया जाएगा पाकिस्तान की जमहूरी कुव्वतों को, सारे इदारों की तरफ एक पैगाम दिया जाएगा कि आप जो बात करते हो कि सिस्टम के अंदर रह के सिस्टम का मुकाबला करें, सिस्टम के अंदर रह के जमहूरियत की बात करें या जमहूरियत के लिए जदोजहद करे, वो सिस्टम के अंदर रहने का जो केस है वो थोड़ा कमजोर पड़ जाएगा। और हम सोचने पे जहां आप हर चीज आप बोलने के हक भी लेंगे हमसे नेशनल असेंबली में, कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ को भी बोलने का हक आप उनसे छीनेंगे नेशनल असेंबली में, आप हमें डिबेट करने के अहम इश्यूज पे इजाजत नहीं देंगे। अगर आप हमारा वोट का हक और वो भी इस तरीके से छीनेंगे, तो मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि सारी जमातों की तरफ से एक सीरियस जो है रिएक्शन आएगा। इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस ऑर्डिनेंस को भी चैलेंज कर रहे हैं। हम सिंध हुकूमत के थ्रू और मियां सेनेटर साबिक चेयरमैन रजा रबानी के थ्रू रेफरेंस का जो सिलसिला चल रहा है सुप्रीम कोर्ट में, उस पर हम अपना पॉइंट अदालत के सामने रख रहे हैं। और कल हम पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट का जो हैदराबाद में जलसा होगा, इंशाअल्लाह ताला हैदराबाद में दमदम मस्त कलंदर होगा। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो लोकल पार्टी है काफ़ी ज़ोर और शोर से अपने मेहनत जारी है, और इंशाअल्लाह ताला हम इस सूबे के अवाम की जो राय है इस पे और जमहूरियत पे, वो कल आपके सामने पूरे पाकिस्तान को ज़रूर नज़र आएगा। ये हमारा इंशाअल्लाह ताला तैयारी है हमारा महंगाई मार्च के लिए, जो 26 मार्च पे इंशाअल्लाह ताला हमारा एहतजाजी सिलसिला का जो आगाज होगा। और मैं यकीन रखता हूं कि जिस तरीके से चाहे वो MRD की मूवमेंट हो, चाहे वो ARD की मूवमेंट हो, सिंध के अवाम ने भरपूर तरीके से इन मूवमेंट्स में और जमहूरियत के हमायत के लिए मेहनत किया है। आप देखेंगे इंशाअल्लाह ताला कि मार्च 26 का भी महंगाई मार्च में यहाँ के अवाम अपना नज़रियात के लिए, अपने हकूक़ के लिए जदोजहद करते रहेंगे। और इस माहौल में जहाँ तारीखी बेरोज़गारी है, तारीखी गुर्बत है और तारीखी महंगाई है, इंशाअल्लाह ताला हम पाकिस्तान के अवाम के साथ मिलके इन मसाइल से एक बार फिर बातें हो रही है कि मरियम नवाज शरीफ पर कोई नैब का नए केस खोले जा रहे हैं, आपके ऊपर बातें हो रही हैं, और चीफ मिनिस्टर से मुराद अली शाह के खिलाफ नैब बैठने की बातें, ये सब क्या हो रहा है? मौलाना फजल रहमान साहब के साथ अभी हमारा बिल्कुल हमारा मीटिंग हुआ, हमारा पूरा जो ओवरऑल सिचुएशन है उस पर भी तबसरा हुआ। हमने जो ये ऑर्डिनेंस की कोशिश है और ये धांधली का कोशिश जो सेनेट इलेक्शंस में ये करने की कोशिश कर रहे हैं, उसका भी हमने मज़ाहमत किया। अपना महंगाई मार्च की मोबिलाइजेशन के लिए जो हर डिस्ट्रिक्ट में सारे जमातों मिलकर आवाज़ उठाने और एहतजाज करने का सिलसिला जो इस महीना में होगा, उस पर हमने ज़ोर दिया। जहाँ तक नैब है उनका कोशिश तो कब से चल रहा है और वो अपने कोशिश बिल्कुल शायद जारी भी है। हम नैब से ना आज डरे ना कल डरे हैं और हम इनका हर हथकंडा का मुकाबला करने जानते हैं। मैं पहले भी आपके सामने बैठ के कहा, मैंने इसी रूम में शायद प्रेस कॉन्फ्रेंस किया है कि अगर उनमें हिम्मत है
تو گرفتار کرے. ابھی تک تو ہمت نہیں رہا ہے, دیکھتے ہیں آگے جا کے کیسے ہوتا ہے. اور جہاں تک مریم شریف صاحبہ ہے, ہم نے پہلے بھی اس میں مزاحمت کیا ہے کہ سیاسی طریقہ کار جو ہر پاکستانی جانتا ہے کہ نیب اگر ایکشن میں آتا ہے تو اپوزیشن کے لیے ایکشن میں آتا ہے, اور اگر نیب یہ سلسلہ جاری رکھے گا تو ہم بھی اپنا کوشش میں لگے ہوئے ہیں, اور مارچ 26 تک تو ہم ویسے ہی ان کے طرف آ رہے ہیں. تو اگر وہ ہمیں اس سلسلے میں بلانا بھی چاہتے ہیں, ہمارا کوئی مسئلہ نہیں. میں 100% اگری کرتا ہوں. اگر ڈی جی ISPR نے کہا ہے کہ فوج کو سیاست میں نہیں گھسیٹا جانا چاہیے, تو میرا تو یہ مقصد ہے, یہ تو میرا پارٹی کا بنیادی اصول ہے کہ فوج کا کوئی رول نہیں ہونا چاہیے سیاست میں. تو اس میں کیا کانٹرڈکشن ہو سکتا ہے؟ چیئرمین صاحب, جب بھی سینٹ کے الیکشن ہوتے ہیں تو ووٹ آپ کے ایم پی اے یعنی پورے پاکستان کے ایم پی ایز بکتے ہیں. پچھلی دفعہ جب الیکشن ہوا تھا تو پی ٹی آئی کے 16 ایم پی اے بکے. دیکھو میں اعتراض تو ابھی ایک منٹ سوال ہوتے تھے, تو جب ایم پی ایز بکیں گے تو کچھ نہ کچھ تو اسی پہ میں اعتراض کرتا ہوں. فرسٹ آف آل آپ کہتے ہو کہ ایم پی ایز بکتے ہیں. آپ ایسے ہر ایم پی اے کے لیے اور ہر ایم این اے کے لیے بالکل نہیں کہہ سکتے. میں مانتا ہوں کچھ گندے اندھے ہوں گے جنہوں نے ماضی میں اپنے ووٹ غلط طریقے سے دیے ہوں گے, لیکن زیادہ تر لوگ اپنے ضمیر کے مطابق ووٹ دیتے ہیں. اور جب ایسے صورتحال ہے, آپ بجٹ کا ووٹ جو ہے چلے آپ کو پارٹی لائن کو فالو کرنا پڑتا ہے. نو کانفیڈنس ووٹ پہ آپ کو پارٹی کا لائن فالو کرنا ہے, بہت امپورٹنٹ ہے. لیکن اوپن بیلٹ ہو یا اوپن بیلٹ نہ ہو, کوئی پابندی نہیں ہے ایم پی ایز پہ اور ایم این ایز پہ کہ وہ اپنا ووٹ اپنی مرضی کے مطابق نہ دے. تو یہ ہم چاہتے ہیں کہ اختیار رہے ممبران کے ساتھ کہ وہ اپنے ضمیر کے مطابق ووٹ دے. ہم یہ چاہتے ہیں کہ ان کا سیکرٹ بیلٹ کا حق جو ہر شہری کا آئینی حق ہے, اور یہ آئینی حق پہ اگر سپریم کورٹ کی طرف سے کوئی ریورسل ہوتا ہے تو یہ گرے بیسک ڈاکٹرن آف نیسیسٹی کے مطابق جیسے فیصلے کیے جاتے ویسے ہوگا. اتنا سنگین حملہ جمہوریت پہ ہوگا. جہاں تک طریقہ کار کیا ہونا چاہیے سینٹ الیکشنز میں, کیا ہم اس طریقہ کار میں کوئی بہتری لے آ سکتے ہیں جس سے ہم جو خرید و فروخت ہوتا ہے اس کو روک سکتے ہیں, اس پہ ضرور بات ہونا چاہیے. اس پہ ضرور قانون سازی اور آئین میں اگر تبدیل لانا چاہیے تو آئین میں تبدیل لے آنا چاہیے. اس کے لیے پی ڈی ایم میں ہر جماعت نے کہا ہے ہم اس آئین اور اس قانون سازی کرنے کے لیے الیکشنز میں ریفارم پیکج لے آنے کے لیے تیار ہے, مگر یہ نہیں چاہتے ہیں کہ الیکٹورل ریفارمز ہو. یہ نہیں چاہتے ہیں کہ ہم مل بیٹھ کے لیجسلیشن کریں. وہ چاہتے ہیں کہ وہ ڈکٹیٹ کرے اپنے الیکشنز میں جو اپنے ممبرز اور اپنا ایم این ایز اور ایم پی ایز جو اپنے مرضی کے ووٹ دینا چاہتے ہیں وہ ان کے یہ اجازت نہیں دینا چاہتے ہیں. اور ان کو پتا ہے کہ اگر یہ ہو جاتا ہے, اگر یہ آئین کے مطابق قانون کے مطابق جمہوری طریقہ کار کے مطابق اور اس ملک کا پریزیڈنٹ کے مطابق ویسے ہی الیکشنز چلتے ہیں تو پوری دنیا کو نظر آئے گا کہ جو میجورٹی یہ کلیم کرتے ہیں وہ میجورٹی ان کے پاس نہیں ہے. تو شاید اس حقیقت کو چھپانے کے لیے یہ حکومت اور ان کے سہولت کار اس کوشش میں لگے ہوئے ہیں, مگر میں سمجھتا ہوں کہ ان کو بھی سمجھ نہیں آ رہا ہے کہ اس قسم کا خط کنڈا ایک آدمی کے لیے ایک الیکشن سے پہلے ایسے کرنے کا کیا کانسیکوینسز ہوگا, ان کو یہ بھی اندازہ نہیں ہے. اگر خدا نہ خواستہ ایسا چیز ہوگا, آپ سب دیکھیں گے کہ یہ ایک بہت بڑا بلنڈر ہوگا.
चेयरमैन साहब ये बता दें कि आपने आज तक जो सियासी पत्ते खेले हैं तकरीबन आप कामयाब नजर आए हैं। खासतौर पे जो मौलाना का ऐलान था कि हम पिंडी की तरफ ही जाएंगे, इस्लामाबाद की तरफ ही जाएंगे, तो आपने कहा कि हम इस्लामाबाद जाएंगे, तो मौलाना साहब भी इस्लामाबाद ही आ रहे हैं। तो इस वक्त आपकी असल लड़ाई किसके साथ है? कठपुतलियों के पीछे जहां तक चाहे हम इस्लामाबाद पे जाएं या पिंडी पे जाएं या जो उस पे तो मेरा पूरा पीडीएम का फैसले हैं और मौलाना साहब ने कभी कोई हतमी डेस्टिनेशन ऐलान नहीं किया। बिल्कुल इस पे गौर किया गया था, डिबेट किया गया था कि क्या हमें इस्लामाबाद जाना चाहिए, पिंडी जाना चाहिए, और पीडीएम का जो मुकम्मल फैसला था, जो हतमी फैसला था, वो आपके सामने है। और इसमें हमारा जो जिदोजहद है, जो हमारा कोशिश है, वो चाहे इस्लामाबाद में हो या पिंडी में हो, मेरा ख्याल में उसका कम असर होगा। इसलिए जब ये लॉन्ग मार्च शुरू हो जाएगा तो पिंडी पहुंचने से बहुत ही पहले हमारा तादाद और हमारा कुव्वत और ताकत सबको नजर आएगा। संजय, मेरा आपसे ये सवाल है, आपने इस्लामाबाद जाने की बात की, तो अगर अपारा वालों की सेनेट इलेक्शन में मदाखलत नहीं होती, जिन लोगों का अपारा में दफ्तर है, उनकी अगर सेनेट इलेक्शन में मदाखलत नहीं होती, तो आप अपना चेयरमैन लाने में कामयाब हो जाएंगे? जहां तक अपारे वाले हैं, हम चाहते हैं कि ना सिर्फ सेनेट इलेक्शन मगर उनका कोई सियासी रोल ना हो। अगर उनका कोई सियासी विंग है वो फिलफौर बंद किया जाए। और हमारा ये मुतालबा है कि हमारा इस्टेब्लिशमेंट ना इलेक्शंस में ना सियासत में हिस्सा डाले। अगर सेनेट इलेक्शंस हो जाते हैं और सेनेट इलेक्शंस में ये वाज़ेह होते हैं कि पीटीआई एज अ पार्टी contested these elections on their own and उनको दूसरे तरफ से कोई मदद नहीं मिला है, तो मैं समझता हूं ये पाकिस्तान की जमहूरियत के लिए जीत होगा, ये पूरा निज़ाम के लिए जीत होगा। और मैं इसको ना सिर्फ वेलकम करूंगा, ये तो हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। अगर खुदा ना खास्ता इदारे इस इलेक्शन में भी मुतनाज़ हो तो ना सिर्फ उन इदारे के लिए मगर पूरे पाकिस्तान के लिए ये एक मुतनाज़ा कदम होगा और उसका गलत कॉन्सिक्वेंसेस होंगे। मैं उम्मीद रखता हूं कि हम 2018 से और माजी सेनेट के इलेक्शन से काफ़ी कुछ सीख चुके हैं और ऐसा कोई गलती नहीं किया जाएगा। अरबाब जानियो आज बड़ा शरीफ होके पीछे बैठा हुआ। मुलाकात हुई थी अपारा वालों से और वहां पर कुछ वजीरों ने कहा था कि हम गारंटी देते हैं कुछ भी नहीं होगा, मुदाखलत नहीं होगी। फिर दिल्ली के इंतखाबात आपने देखे, क्या बताया जाए, एक तासुर था कि शायद सहूलतकार थोड़े पीछे हटे हैं, लेकिन अभी आर्गुमेंट्स और सारे मामले में तो ऐसा ही लग रहा है कि सहूलतकार कुछ सीखे नहीं अभी तक। हम समझते हैं कि जहाँ तक इमरान खान की ये हुकूमत है, ये सिर्फ और सिर्फ इसलिए आज तक चल रहा है कि उसको इस्टेब्लिशमेंट का सपोर्ट है। हम समझते हैं कि पीटीआई के पास ऑर्गेनिक मेजॉरिटी नेशनल असेंबली में नहीं है और ज़बरदस्ती उनके ना सिर्फ इत्तेहादी मगर नाराज रहनुमा कभी कोई नैब के थ्रू या कभी कोई दूसरे हथकंडे के थ्रू जिसकी तरफ आप इशारा कर रहे थे को मजबूर करके और जमहूरियत को अंडरमाइन करके इस कठपुतली को हम सब पे मुसल्लत किया गया है, जिसके नतीजे में जो पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी पे कॉन्सिक्वेंसेस हुए हैं वो आपके सामने हैं। जो पाकिस्तान की मीशत पे तारीख में सबसे ज़्यादा बेरोज़गारी, गुर्बत और महंगाई चल रहा है, वो इसी गलती की वजह से हुआ है। जहां हमारा उम्मीद था
کہ گلگت بلتستان کے الیکشنز میں اس قسم کا دھاندلی نہیں کیا جائے گا. ویل انفارچونیٹلی جو کچھ ہوا وہ سب آپ سب کے سامنے ہے, لیکن ہم بلیو کرتے ہیں کہ ہمیں بار بار جو ہے, اس لیے ہم سیاستدان ہیں, ہمیں سیاسی لڑائی سیاسی فورمز پہ لڑنا ہے. تو میرے لیے سیاسی لڑائی لڑنے کے لیے جو میدان موجود تھے, ایک جنرل الیکشن یا بائی الیکشن یا اس قسم کا الیکشن ہوتا ہے, دوسرا جو پارلیمانی الیکشنز ہوتے ہیں, یا تیسرا احتجاج. ہم سارے فورمز میں یقین رکھتے ہیں کہ ہمیں لڑنا چاہیے. جہاں تک اسٹیبلشمنٹ کا رول پاکستان کی سیاست میں یا ریاست میں ایٹسٹرا, وہ تو ہمارا تاریخ کا حصہ ہے, ہمارا ایک تاریخ اور آج کا حقیقت ہے. لیکن ہم نے اپنا جدوجہد جاری رکھنا ہے, اور ہم ہر فورم پہ اس حقیقت سے اور اس ریالٹی سے مقابلہ کرتے رہیں گے جب تک انشاءاللہ تعالی ہم کامیاب نہ ہو. ہم سمجھتے ہیں کہ ہم ضرور کامیاب ہوں گے. اس لیے یہ نہ صرف ملک کا مفاد میں ہے کہ ہم عوام پہ اعتماد کرے, اس ملک کے عوام پہ اعتماد کرے کہ وہ اپنے مستقبل کے فیصلہ کرے, وہ خود اپنے حکمران کے فیصلہ کرے. اور یہی اگر طریقہ کار اپنایا جائے گا تو پھر نہ صرف ہم پاکستان کی معیشت کو چلا سکیں گے, نہ صرف پاکستان کی وقار کو پوری دنیا میں بلند کر سکیں گے, لیکن یہ سارے ادارے جو متنازع ہو رہے ہیں وہ بھی اتنا متنازع نہیں ہوں گے. اقتدار آپ آپ کی آج کی پریس کانفرنس سے ہم یہ مطلب اخذ کریں کہ حالات کوئی بھی ہو, اوپن بیلٹ, سیکرٹ بیلٹ, شو آف ہینڈ, کچھ بھی ہو, پیپلز پارٹی ہر حال میں سینٹ کے الیکشن میں جاتی ہے. ہم ہر حال میں مقابلہ کریں گے, ہم ہر حال میں ان کو ایکسپوز کرنے کی کوشش ضرور کریں گے. اگر خدا نہ خواستہ ایک بار پھر الیکشنز کے میں اتنے فلوز ہو, ہر ادارہ ہر ہتھ کنڈا استعمال کیا جائے کہ عین وقت میں الیکشن سے پہلے آپ رولز بھی چینج کرے ایک پارٹی کو فائدہ پہنچانے کے لیے, تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمارا کیس میں, ہمارا بیانیہ میں جو ہم ملک کے عوام کے سامنے رکھ رہے ہیں کہ لیول پلینگ فیلڈ نہیں ہے, ادارے اپنے اپنے کام نہیں کر رہے ہیں, وہ صرف اور صرف اس میں لگے ہوئے ہیں کہ عمران خان کو ہمیں بچانا ہے, کوئی اس پہ توجہ نہیں دے رہا ہے کہ عوام کو کون بچائے گا. ہم سمجھتے ہیں کہ اگر اس سازش میں وہ کامیاب ہوتے ہیں, بال ٹیمپرنگ کل کے الیکشن کی سینٹ الیکشنز کی رول سینٹ الیکشن سے ایک ہفتہ پہلے چینج کرتے ہیں, تو ہمارا بیانیہ میں اور مضبوطی آئے گا, ہمارا پاکستان کے عوام کو یہ نظر آئے گا کہ ان کے لیے تو ہر قانون چینج کرنے کو تیار ہے. اگر پبلک بھی ہو, کلوز بھی ہو, ہم اپنا میدان نہیں چھوڑیں گے, ہم پھر بھی ان کا مقابلہ کریں گے. اور میں ان کو واضح کر دے کہ پھر سے گن لو آپ کے ممبرز میں جی زیادہ کمفرٹیبل لوگ ہوں گے کہ وہ سیکرٹ بیلٹ پہ ووٹ دے, مگر انشاءاللہ تعالی ہم آپ کو اوپن ووٹس بھی دکھائیں گے. تھینک یو.